ट्रांजैक्शन पीरियड अपने अख्ताम की तरफ जा रहा है, लेकिन ये जाता दिखाई नहीं दे रहा। उसकी वजह ये है कि ट्रांजैक्शन ऑफिसर हुकूमत यानी लोकल गवर्नमेंट के ऑर्डर को भी ताबे नहीं ला रहे, यानी कि उनको जहाज़ बना के वापस उन्हीं की तरफ शायद लौटा रहे हैं। उसकी वजह ये है कि हमने आपको बताया था कि लोकल गवर्नमेंट ने ट्रांजैक्शन पीरियड के दौरान एक ये भी ऑर्डर निकाला था, जो सबसे पहले डायरेक्टर 3 लोकल गवर्नमेंट बोर्ड अमजद अली पठान ने कि पेरेंट काउंसिल में 48 घंटे में रवाना किया जाए। फिर हमने बताया था कि सेक्शन ऑफिसर ने लेटर निकाला कि आप वापस जाएं। फिर इसी तरह एक और लेटर निकला कि 3 दिन में वापस जाएं, यानी अपनी अपनी काउंसिल में जाएं। लेकिन हैरान कौन तौर पर इस नोटिफिकेशन को या जो ऑर्डर आता है लोकल गवर्नमेंट की तरफ से, इसको जहाज़ बना के वापस उन्हीं की तरफ फेंक दिया जाता है। कोई बात नहीं, लेकिन ये आज की कहानी नहीं है, ये पुरानी कहानी है। हम आपको सुनाते हैं 2016 में भी, जी हाँ 2016 में भी एक ऑर्डर निकला था, डिप्टी सेक्रेटरी ने निकाला था, और अभी जो डिप्टी सेक्रेटरी थे उनके भी लेटर को जहाज़ बना दिया गया है। लेकिन उस वक्त के डिप्टी सेक्रेटरी अली कुल संजरानी, जो कि डिप्टी सेक्रेटरी जनरल थे, उन्होंने मेयर कराची और दीगर को सबको, जो चेयरमैन थे और सक्कर लाड़काना, सबको लिखा था कि फौरी तौर पर रिलीफ किया जाए कौंसल के मुलाजमीन को कि अपनी अपनी कौंसल में वापस जाएं। लिहाजा वो भी अमल दरामद नहीं हुआ, यानी कि इस पर अमल दरामद मुंतखब लोगों ने तो करना ही नहीं था, लेकिन ना उन्होंने किया और ना हुकूमती ऑर्डर को तस्लीम किया। लेकिन हुकूमती ऑर्डर तो एक तरफ, अगर आप इस तरफ देखें कि ये जो एडमिनिस्ट्रेटर यानी सरकारी अफसरान है, ये भी हुकूमती ऑर्डर को तवज्जो नहीं दे रहे हैं, यानी उन्होंने भी पेरेंट काउंसिल में भेजने का कोई इंतज़ाम नहीं किया। हालांकि चेयरमैन, जी हाँ चेयरमैन जिनका काम नहीं है, वो धार लगा के बैठे हुए हैं कि हम आएंगे तो हम इनको पेरेंट काउंसिल में भेजेंगे। उन्होंने भी लिस्ट मुरतब करना शुरू कर दी है। उसकी वजह यह है कि हमने आपको बताया कि मौजूदा सेक्शन ऑफिसर एडमिन जो मंसूर अहमद लखानी थे, उन्होंने 10 जुलाई को जो लेटर निकाला था कि 3 दिन में भेजा जाए, वो भी हवा हो गया। लिहाजा कोई बात नहीं, हवा कर दो। लेकिन हम आपको बताएं कि चेयरमैन तैयार बैठे हुए हैं, इसलिए कि अब उन्होंने अकाउंट नंबर चेक करना शुरू कर दिए और मुलाजमीन के एम्प्लॉई नंबर, यानी कि जो एमटी से आया है, मलिर टाउन से आया है, वो मलिर टाउन वापस जाएगा, चाहे वो शाह फैसल में आ गया हो या कोरंगी में चला गया हो, वो अपनी और तनख्वाह इधर करा ली हो, लेकिन एम्प्लॉई नंबर उसका वही रहेगा। अगर एम्प्लॉई नंबर चेंज करा दिया किसी मुलाजिम ने, कोई 2 नंबर काम कर दिया, जो कि आईटी वाले कारनामा अंजाम दे सकते हैं, तो उसको मुस्तकबिल में पेंशन और ग्रेजुएटी नहीं मिलेगी। ब्रांडो फिर वो फाइलें तैयार करता रहेगा और डॉक्यूमेंट्स तैयार करते हुए 2 साल लगा देगा। लिहाजा जो मुलाजमीन जिनके एलटी यानी लांडी टाउन है या KZ है यानी कोरंगी टाउन है, वो और मलिर टाउन एमटी वाले वो होशियार हो जाएं, और शाह फैसल वाले भी। अगर इनके एम्प्लॉई नंबर में तब्दीली की गई है तो ये मारे गए और रिटायर होने के बाद ये अपने बकाए इजाज़त से महरूम रहेंगे। लेकिन चेयरमैनों ने भी लिस्टें तैयार कर ली हैं कि जो मुलाजमीन इनके पास हैं, वो अगर मलिर टाउन से आए हैं तो मलिर टाउन वापस जाएंगे। पेरेंट काउंसिल में जो लोकल गवर्नमेंट की वजारत बल्दियात के अहकामात हैं, उस पर अमल दरामद करेंगे, चाहे ट्रांजैक्शन ऑफिसर ना करे और ट्रांजैक्शन पीरियड मुकम्मल हो जाए। लेकिन चेयरमैनों को इख्तियार मिलते ही चेयरमैन फ़ौरन मलिर टाउन वालों को मलिर टाउन, लांडी टाउन वालों को लांडी टाउन भेजेंगे, यानी शाह फैसल वाला लांडी टाउन वाले को अल्टी वालों को नहीं लेगा। इसी तरह मॉडल कॉलोनी टाउन वाले यकीनी तौर पर वो भी नहीं लेंगे। मलिर टाउन का होगा तो ठीक है, वरना JMR 4.5 शाह फैसल गया है तो उसको वापस बुलाएंगे, कोई लांडी गया है उसको वापस बुलाएंगे, लेकिन दूसरे मुलाजमीन को वो नहीं लेंगे। इसलिए कि 2016 वाले में वाज़ेह तौर पर कहा था कि ये कौंसल के अफसरान और मुलाजमीन जो कौंसल तब्दील करके गए हैं, इन्होंने ख़राबी पैदा की है। खैर कोई बात नहीं, लेकिन अब हम आपको बताएं कि इदारे इस तरफ बुरी तरह देख रहे हैं, इसलिए कि बल्दिया चौरंगी में जिस तरह काम हो रहे हैं और जिस तरह होते चले जा रहे थे, और ट्रांजैक्शन ऑफिसर भी उन IT डिपार्टमेंट को तब्दील करने पे नाकाम दिखाई दे रहा था, लेकिन यकीनी तौर पर अब निगरान हुकूमत आ गई है और कार्रवाइयाँ शुरू हो चुकी हैं। मुख्तलिफ इदारे पूरे सिंध के साथ साथ कराची में सिर्फ बल्दिया कोरंगी को 100% फोकस किए हुए हैं, इसलिए कि यहीं से सारी बुराइयाँ पैदा हो रही हैं और यकीनी तौर पर बचाने वाले जा चुके और आने वाले जो खींचने वाले हैं वो अब आ रहे हैं, और यकीनी तौर पर अब कार्रवाइयाँ होंगी। इसलिए कि आपने खुद यानी ट्रांजैक्शन ऑफिसर को नहीं पता, कुछ नहीं पता, आप पेरेंट
پیرنٹ ڈپارٹمنٹ ہی تبدیل کر دیتے ہیں، اور یہ حکومت کے لیٹر کی توہین ہے۔ یعنی لوکل گورنمنٹ کے آرڈر آ رہے ہیں کہ پیرنٹ کونسل میں جاؤ، اور آپ از خود تبادلے کر رہے ہو کہ کورنگی سے شاہ فیصل بھیج رہا ہو، شاہ فیصل والے کو ملیر بھیج رہا ہو، یعنی کہ ماڈل زون بھیج رہا ہو، کسی کو کورنگی بھیج رہا ہو، لیکن حیران کن طور پر تاہم ہمارے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ یہاں ہونے والے پروموشن پر بھی کڑی نظر رکھی جا رہی ہے، اور کچھ کیس پکڑ لیے ہیں اداروں نے، جن میں یقینی طور پر 2021 میں جو پوسٹیں تھیں وہ 2-3 گریڈ کی تھیں، وہ اب 16 یا 17 گریڈ کی کیسے ہو گئیں، یعنی 2023 میں 16-17 کی کیسے ہو گئی۔ یہ ہم نے پہلے کہا تھا کہ پروموشن ایسے ہی ہوتے ہیں، 1-2-3 گریڈ کی جو پوسٹیں ہیں اس کو ختم کر کے اوپر والی پوسٹیں بڑھا دی جاتی ہیں، لہٰذا ایک پنڈورا باکس کھلنے جا رہا ہے، اور یقینی طور پر اس پنڈورا باکس کا انجام بہت ہی برا دکھائی دے رہا ہے، اس لیے کہ سب سے زیادہ اپائنٹمنٹ ہی بلدیہ چورنگی میں ہوئے ہیں، اور لانڈی ٹاؤن اس کی تو یعنی یہ کارنامہ وہی انجام دے سکتے ہیں، اور لانڈی ٹاؤن سے ہونے والے بوگس بھرتیوں کا سلسلہ آج بھی جاری ہے، تاہم کوئی بات نہیں، لیکن ہمارے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ جو بھرتیاں ہوئی ہیں اور وہ جو ایل ٹی کے ساتھ ہوئی ہیں، ایل ٹی نمبر کے ساتھ، جن کو دوسرے ٹاؤنوں میں پھینکا جا رہا ہے، ان میں خاص کر محکمہ تعلیمات ہو یا محکمہ سینیٹیشن ہو، محکمہ باغات ہو، یا پھر محکمہ انفارمیشن یعنی اطلاعات و تعلقات عامہ ہو، یہاں سے بھی لوگ اب پیرنٹ کونسل میں جائیں گے، جی ہاں پیرنٹ کونسل میں جائیں گے، اور چیئرمین اگر حکومتی آرڈر پر ٹرانزیکشن آفیسر نے عمل درآمد نہیں کیا، جی ہاں ٹرانزیکشن آفیسر نے لوکل گورنمنٹ کے احکامات اور ڈپٹی سیکرٹری کے ایڈمن کے احکامات پر عمل درآمد نہیں کیا، تو چیئرمین از خود کرائیں گے، وہ بھی دھار لگائے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کو ایکسٹرا ملازم نہیں چاہیے، کیونکہ لانڈی ٹاؤن میں ہونے والی بوگس بھرتیوں میں اب اس کو کھپایا جا رہا ہے دیگر ٹاؤنوں میں، تاکہ ٹرانزیکشن کے نام پر ان کو سجا دیا جائے اور بخشش ہو جائے، لیکن ذرائع کہہ رہے ہیں ایسا ممکن نہیں ہو سکتا کہ اس طرف آپ گھما دیں لوگوں کو، جبکہ حیران کن طور پر بلدیہ کورنگی میں شہریار گل میمن جب ایڈمنسٹریٹر اور ڈپٹی کمشنر تھے، انہوں نے باقاعدہ جب ایل پی آر کے تمام صرفہ کر دیے تھے 11 کروڑ روپے کی ادائیگی کر کے، اور جب وہ گئے تھے تو اس وقت ملازمین کی تعداد 4200 تھی 2021 نومبر میں، اور اس کے بعد 350-250 کی تو جو فائنانس ڈپارٹمنٹ میں لسٹ پڑی ہوئی ہے جو ریٹائر ہو گئے یا مر گئے، اس کے علاوہ جو فائلیں گھوم رہی ہیں وہ ملا لی جائے 400، اگر وہ نکال دی جائیں تو بلدیہ کورنگی میں 3800 ملازمین کی تعداد ہونی چاہیے یا 3700 کی، لیکن مجموعی طور پر ذرائع کہہ رہے ہیں کہ 5600 سے اوپر کی تعداد ہو چکی ہے بلدیہ کورنگی میں ملازمین کی، یعنی مرنے والے مر گئے، تو ریٹائر ہونے والے ابھی زندہ ہیں، سانس لے رہے ہیں لیکن بقایا جات سے محروم ہیں، لیکن وہ تعداد بھی کم نہیں ہوئی اور ایکسٹرا بڑھ گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق اسٹاک ایکسچینج میں تیزی رہی اور ایک سال میں ہونے والی بھرتیوں میں تقریباً 15 سے 20 کروڑ کی آمدنی ہوئی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کوئی بات نہیں، ادارے اب گھیرا تنگ کر چکے ہیں، اور یقینی طور پر ٹرانزیکشن آفیسر حکومتی عمل درآمد پہ یعنی پیرنٹ کونسل پہ بھیجنے میں ناکام رہے، ٹرانزیکشن پیریڈ نامکمل ہے، اگر پروونس والوں نے بھی مکمل کر لیا اور اس کو باقاعدہ اناؤنس کر دیتی ہے حکومت کی ٹرانزیکشن پیریڈ مکمل ہو گیا تو یہ ادھورا ہوگا پیرنٹ کونسل میں بھیجے بغیر، اور چیئرمین نے اگر یہ کارنامہ انجام دیا تو یہ لوکل گورنمنٹ اور اس کے افسران پر یقینی طور پر عدم اعتماد ہوگا، اور ان کو اپنی کارکردگی کا خود جائزہ لینا ہوگا۔ عزیز عارف، KPS بلدیاتی نیوز کراچی۔ ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے۔ KBS بلدیاتی نیوز۔